बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 13 जून 2026 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में अल खज़ामा मोहल्ले के करीब किंग खालिद रोड साउथ बाउंड एग्जिट जो है 14 जून से बंद रहेगा। अलदरिया कंपनी ने 14 जून 2026 को अल खज़ामा मोहल्ले के करीब जनूब की तरफ किंग खालिद रोड की तरफ जाने वाले एग्जिट को बंद करने का ऐलान किया है। कंपनी ने सड़क इस्तेमाल करने वालों पर जोर दिया कि वो बंदिश की मुद्दत के दौरान दरिया के इलाके तक रसाई को आसान बनाने के लिए मुकर्रर करदा मुतबादिल रास्तों पर अमल करें। शुमाल से आने वाले ड्राइवर्स को मशवरा दिया जाता है कि वो इलाके में ट्रैफिक की भीड़ से बचने के लिए दरिया कंपनी की तरफ से मंजूर करदा मुतबादिल रास्ते के मैप चेक करें। दर्रा अल मलक अब्दुल अजीज सऊदी विरसे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशा। तारीखी डॉक्यूमेंट, मुसवदे और तस्वीर कौमों की इज्तमाई यादाश्त को महफूज रखने और उनके तहजीबी और जो तामीरी सफ़र है उसका रिकॉर्ड बनाने के लिए लाजमी होते हैं। ये तमाम डॉक्यूमेंट इस लिहाज से भी अहमियत इख्तियार कर जाते हैं कि उनमें सिर्फ़ किसी कौम की ज़िंदगी के अहम वाक़यात का इंदराज होता है, बल्कि ये कौमों को पेश आने वाली बुनियादी तब्दीलियों, मालूमात के ज़राए और कौमी शनाख्त को मजबूत बनाती हैं। एसपी के मुताबिक दुनिया भर में आर्काइव्स का आलमी दिन 9 जून को मनाया जाता है और ये उन कोशिशों को उजागर करने का एक मौका होता है जिनके तहत अक़वाम की मेरास और तारीख़ी वाक़यात को डॉक्यूमेंट्री शक्ल में महफूज किया जाता है। साथ ही ये दिन आर्काइव के कौमी और इंसानी जो मजमूई यादाश्त को महफूज रखने के बुनियादी किरदार के बारे में भी आगाही पैदा करता है। सऊदी रिज़र्व के आसमान पर रवां माह के दौरान मुख्तलिफ फल्कियाती वाक़यात। इमाम तुर्की बिन अब्दुल्ला रॉयल रिज़र्व के आसमान पर जून के दौरान मुख्तलिफ फल्कियाती वाक़यात रूनमा हो रहे हैं। ये नज़ारे फल्कियात से दिलचस्पी रखने वालों, आसमानी अजसाम का मुशाहिदा और उनकी फ़ोटोग्राफ़ी के शौकीन अफराद को मुतवज्जे कर रहे हैं। सऊदी खबरसार एजेंसी SPA के मुताबिक वसी जो सहराई इलाके और रोशनी की आलूदगी जो है उसे निस्बतन साफ फ़िज़ा है, उसके बायस ये रिज़र्व फल्कियाती मुज़ाहरे के मुशाहिदे के लिए एक मिसाली जो मुकाम है वो समझा जाता है। ख़ुसूसन सहराए नफूद अल कबीर में डार्क जो स्काई का मुकाम है जो रिज़र्व के नुमाया फल्कियाती मुशाहदाती मराकज़ में शुमार होता है। इसका सिलसिला 7 जून को एरिज़ डे टाइम मेटोर शावर से शुरू हुआ। उसके बाद 8 जून को चांद अपने लास्ट क्वार्टर के महले में दाखिल हुआ। 9 जून को स्यारा ज़ोहरा और मुश्तरी को एक साथ देखा गया और इसके जिसने आसमान पर एक दिलकश मंजर पेश किया। 15 जून को महाक जो है न्यू मून होगा, जबकि 16 से 18 जून के दरमियान चांद के साथ ज़ोहरा, स्यारा, मुश्तरी और अतारत एक ही साथ नुमाया होंगे। माहिरीन के मुताबिक ये मंजर जो है ये सहराए नफूद अल कबीर के लिए डार्क स्काई मुकाम जो है उसे मुशाहिदे के लिए बेहतरीन मौका फ्राहम करेगा। डार्क जो स्काई साइट है ये अजीम सहराए नफूद में है जो इंटरनेशनल डार्क स्काई एसोसिएशन से तस्लीम शुदा है। ये सऊदी अरब जो है उसमें सबसे कम रोशनी से जो आलूदा मकामात में से एक है। सऊदी अरब ग्लोबल जो सिक्योरिटी जो एंड टेक्नोलॉजी समिट है उसकी मेज़बानी करेगा। सऊदी अरब जो है वली शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की ज़ेर सदारत जो है वज़ारत दाखिला ग्लोबल सिक्योरिटी एंड टेक्नोलॉजी जो समिट है GSTS का इनेकाद करेगी। सरकारी खबरसार एजेंसी SPA के मुताबिक अकेडमी के ताउन से ये जो समिट है ये 18 से 20 दिसंबर 2026 तक रियाद में मुनक़्क़द की जाएगी। इस समिट में दुनिया भर जो है उसमें से सिक्योरिटी, टेक्नोलॉजी और जिद्दत के जो माहिरीन हैं वो और पॉलिसी साथ इसमें शिरकत करेंगे। वज़ीर दाखिला जो है शहज़ादा जो है अब्दुल अजीज़ बिन सऊद बिन नाइफ ने समिट की सरपरस्ती पर वली अहद जो है उनका शुक्रिया अदा किया और ये इक़दाम दाखिली सिक्योरिटी को मज़ीद मजबूत बनाने और कौमी, इलाकाई और बैनुल अक़वामी सिक्योरिटी में डिजिटल जो तब्दीली है उसको फ़रोग़ देने के अज़म का इजहार है। हरमैन ट्रेन हज सीज़न में वक्त की पाबंदी की शरह 98% रही।
سعودی ریلوے سار نے حج سیزن 2026 کے دوران حرمین ہائی سپیڈ ریلوے کے آپریشنل کا جو ہے اس کے کامیابی کا نفاذ کا اعلان کیا ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق جو ہے حرمین ریلوے 5569 ٹرپس کے ذریعے 1.16 ملین سے جو زائد مسافروں کو سفری سہولت فراہم کی۔ اس سروس نے حاجیوں کی ہموار موومنٹ کو یقینی بنایا اور پورے حج سیزن کے دوران ریلوے نیٹ ورک سے منسلک مقامات اور اس کے درمیان ان کے سفر کو آسان بنایا۔ ایس پی کے مطابق سعودی ریلوے کے سی ای او ڈاکٹر بشار الملک نے کہا کہ حج سیزن کے دوران ریلوے شیڈول پر سختی سے عمل جو ہے وہ کیا گیا اور وقت کی پابندی کی شرح 98% رہی ہے اور مصروف ترین دنوں میں یومیہ ٹرپس کی تعداد 142 تک پہنچ گئی۔ سعودی ریلوے سعودی عرب کے ویژن 2030 کے ٹارگٹ اور ضیاء الرحمان خدمت پروگرام کو مد نظر رکھتے ہوئے سروسز کو مزید ترقی دینے کے لیے کوشاں ہے۔ مسجد نبوی کے قریب جو ہے آرمڈ فورسز میڈیکل سینٹر جو ہے اسے 22,000 زائرین کو طبی خدمات کی فراہمی۔ مسجد نبوی کے قریب پرنس سلطان آرمڈ جو فورسز ہے ہاسپٹل پچھلے 5 سالوں سے حج اور رمضان المبارک جو ہے اس کے عمرہ سیزن میں زائرین کو طبی سہولت فراہم کرنے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق سیزنل میڈیکل سینٹر مسجد نبوی کے بیرونی جو ہے صحن میں 2100 مربع میٹر رقبے پر قائم کیا گیا ہے۔ 20 بستروں کی گنجائش والے سینٹر جو ہے اس میں روزانہ 12 گھنٹے طبی خدمات مہیا کی جاتی ہیں۔ رواں سال ماہ رمضان مبارک اور حج سیزن میں سینٹر سے 22,751 افراد مستفید ہوئے۔ سیزنل میڈیکل سینٹر میں ایمرجنسی کیسز سے نمٹنے کے لیے 10 بستروں کی جو سہولت ہے وہ موجود ہے۔ سینٹر میں رجسٹریشن کے لیے 4 ڈیسک جبکہ ابتدائی طبی معائنہ کے لیے 6 پوائنٹس اور 4 وارڈز انتہائی طبی نگہداشت کے لیے مخصوص کیے گئے ہیں۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 ورلڈ کپ میں یوروگوئے کے خلاف سعودی عرب اپنا افتتاحی میچ میں ان کی نگرانی کے لیے اٹالین ریفری ماریانی کو مقرر کر دیا گیا۔ فیفا نے 2026 ورلڈ کے گروپ ایچ کے پہلے راؤنڈ میں گرین فالکنز کے لیے افتتاحی میچ میں یوروگوئے کے خلاف سعودی قومی ٹیم کے میچ کی ذمہ داری اطالوی جو ریفری ہے ماریانی ان کو سونپی ہے۔ گرین فالکنز جو ہیں وہ یہ میچ پیر کی صبح امریکی وقت کے مطابق کھیلے گا جو ہے ان کا کہنا تھا کہ جو 2026 کا ورلڈ کپ ہے اس کی سطح پر یہ میزبانی میں پہلا ان کا میچ ہوگا۔ اور اس کے علاوہ سعودی قومی ٹیم کو گروپ ایچ میں اسپین، یوروگوئے اور کیپ وردے کی جو ٹیمیں ہیں اس کے ساتھ رکھا گیا ہے۔ 2026 کا ورلڈ کپ ٹورنامنٹ کی تاریخ کا سب سے بڑا ٹورنامنٹ ہے جس میں جو ہے اس بار 48 ٹیمیں جو ہیں وہ حصہ لے رہی ہیں اور 104 میچز جو ہیں وہ 3 میزبان ممالک یو اے ای، میکسیکو اور کینیڈا کے اسٹیڈیمز میں کھیلے جائیں گے جو 11 جون سے 18 جولائی تک کے عرصے کے دوران ہوں گے۔ سعودی ولی عہد G7 جو سمٹ ہے اس میں شرکت نہیں کریں گے، دعوت نامے پر فرانسیسی صدر کا شکریہ۔ سعودی ولی عہد شاہ محمد بن سلمان نے پہلے سے طے شدہ مصروفیات کے باعث فرانسیسی صدر کی دعوت پر G7 سمٹ میں شرکت سے معذرت کی ہے۔ ولی عہد نے فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کو ایک خط میں 16 جون کو ایویان میں فرانسیسی جھیل کے کنارے واقع ریزورٹ میں ہونے والے G7 سمٹ میں شرکت کی دعوت پر شکریہ ادا کیا اور جس میں مشرق وسطیٰ میں ہونے والی جاری جنگ پر بات چیت کی جانی تھی۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔